हमारे साथ मौजूद है पार्लिमानी सेक्रेटरी हेल्थ सिंध निदा खोड़ो। थैंक यू सो मच निदा खोड़ो साहिबा ज्वाइन करने के लिए। मुझे ज़रा ये बताइएगा, हम खास तौर पे अगर सिंध को इस वक्त फोकस करें तो यहाँ पर बच्चों में जिनकी उम्रें 5 माह से 8 साल तक हैं, HIV केसेस की तादाद जो बढ़ रही है ये बहुत तशवीशनाक है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा सईद गनी भी कह रहे हैं कि इंतहाई संगीन मामला है। आपके ख्याल में ये केसेस क्यों रिपोर्ट हो रहे हैं, क्यों केसेस बढ़ रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम जी। Bismillahirrahmanirrahim. Thank you Sadaf and Fansam for taking me on this very important show जो बहुत सीरियस है। सबसे पहले तो मैं मेरी पूरी हमदर्दी है उन सारे बच्चों और बच्चों के घर वालों के साथ जो इस दुख भरी सूरत हाल से मुतासिर हुए हैं। सिंध गवर्नमेंट इस मामले में अपनी जिम्मेदारी तस्लीम करती है और अपने पेशेंट्स की हिफाजत की भी जिम्मेदारी तस्लीम करती है। जैसे कि आपने सईद गनी साहब की कल तफसील से प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, इसीलिए ये सिंध गवर्नमेंट का ही एक्चुअली इनिशिएटिव था। उन्होंने ही ये सारी स्क्रीनिंग शुरू की और फॉरेन इन्वेस्टिगेशन शुरू की। ये अक्टूबर 25 से लेके जून तक अभी भी जितने भी स्क्रीनिंग्स हुए हैं उसी की इन्वेस्टिगेशंस और ट्रीटमेंट का सिलसिला जारी है। एंड उसके साथ अकाउंटेबिलिटी का भी अमल शुरू किया गया है। आई थिंक एवरी इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबल को इंक्वायरी के प्रोसेस के तहत अगर कोई रिस्पॉन्सिबल है तो उसका बिल्कुल हिसाब करना चाहिए और उसको उस हिसाब से उसको गफलत की बेसिकली करनी चाहिए। निदा, अगर मैं कुछ केसेस की बात करूं, अगर एक आध केस मैं ऐसा बताऊं, यहाँ तो कुछ बच्चों में ऐसे भी ये वायरस पाया गया कि उनके माँ बाप बिल्कुल सेहतयाब थे और वो बच्चे आए थे मामूली से किसी चेस्ट इन्फेक्शन में किसी छोटी सी वजह पर और उसके बाद यहाँ से वो HIV वायरस लेके चले गए। मुझे ये बताइएगा, ये तो सीधा एक क्रिमिनल नेग्लिजेंस भी, मैं बहुत छोटा वर्ड इस्तेमाल कर रही हूँ, उसका केस है। तो आखिर अस्पतालों में MS होता है, पूरा एक सिस्टम होता है, स्टेरिलाइजेशन का एक प्रोसेस होता है, तो बच्चों में क्यों वायरस हुआ फिर ये? देखिए, पहली बात तो एक HIV को समझने वाली बात है। एक HIV एक हिडन एपिडेमिक होता है बेसिकली, और ये HIV के साथ ना ये सिम्टम्स शो नहीं करते हैं। ओके, एंड मैं यहाँ ये भी कहना चाहती हूँ कि सिंध वाहिद सूबा है जहाँ पे CDC 1 HIV प्रोग्राम्स के तहत कायम किया गया है और एक कॉम्प्रिहेंसिव HIV सर्वेलेंस सिस्टम कायम की गई है। और इस प्रोग्राम में हमारी रैपिड टीम रिस्पांस होती है, टेक्निकल स्टाफ होते हैं और कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग होती है, HIV अवेयरनेस कैंपेन्स होते हैं, कम्युनिटी बेस्ड स्क्रीनिंग होते हैं। और ये सिर्फ टीम्स जो है ना सिर्फ हॉस्पिटल्स का इंतजार नहीं करते बल्कि ये कम्युनिटीज में जाके हिडन HIV हम यहाँ पर ब्लड ट्रांसफ्यूजन, खून की मुंतकली की बात कर रहे हैं। लाड़काना में आए थे, खैरपुर में आए थे, रतुडेरो में आए थे, हम यहाँ पे उन सिरिंजेस की बात कर रहे हैं। इनको ये टारगेट एरिया है और ज़ाहिर है इधर से ही केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं और फिर इनको कहते हैं ना, इन पर चेक एंड बैलेंस रखना बहुत मुश्किल भी काम नहीं है। किसी की गफलत है, कोई तो सामने आए, किसी को तो रिस्पॉन्सिबल ठहराया जाए। देखिए, गवर्नमेंट जो है ना, मैं आपको बता रही हूँ कि गवर्नमेंट अपनी जिम्मेदारी को तस्लीम कर रही है और पेशेंट्स की हिफाजत की भी जिम्मेदारी कर रही है। जो लाड़काना में हुआ, उसका एपिडेमिकल फाइंडिंग्स डिफरेंट होती हैं, वेयर एज फाइंडिंग्स डिफरेंट हैं, लेकिन कुलसूम भाई वली का हॉस्पिटल का केस एक अलग इन्वेस्टिगेशन, इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन के तहत किया जा रहा है। आप दोनों केसेस को मिला नहीं सकते। बट यस, ये ट्रेजेडी हम बिल्कुल हमें तस्लीम नहीं है, बल्कि हमें इस HIV के तहत यूनाइटेड होके काम करना चाहिए। HIV कोई प्रोविंशियल बाउंड्रीज नहीं देखती, कोई सिटी की बाउंड्रीज नहीं देखती और ना ही कोई सियासी वाबस्तगी देखती है। हमारी देखिए, अगर सिंध में मैं अगर बताऊं, अभी तक इस CDC के तहत मोर देन 7,20,000 के ज़्यादा अफराद की स्क्रीनिंग हो चुकी है। ठीक है, मोर देन 53,000 अप्रॉक्सीमेटली अवेयरनेस कैंपेन्स कंडक्ट हो चुके हैं। स्क्रीनिंग, अवेयरनेस और ये सब शामिल है इसके अंदर, जिसमें मर्द, खवातीन, बच्चे, प्रेग्नेंट वुमेन, स्टूडेंट्स,
ہر کمیونٹی کے بیسکلی ونربل پاپولیشن کی اسکریننگ جاتی ہے. رائٹ. میں آپ سے بس جاننا یہ چاہ رہا ہوں کہ اسکریننگ تو پوسٹ میں ایک کام ہے نا, پریونٹیو میجرز کی ہم یہاں پر بات کر رہے ہیں. چانڈکا ہاسپٹل میں فار انسٹنس 2024 میں 100 کیسز رپورٹ ہوئے. اب جاننا ہم آپ سے یہ چاہ رہے ہیں کہ 2024 میں یہ 100 کیسز اگر رپورٹ ہوئے, 2026 میں بھی آج ہم بیٹھ کے یہی بات کر رہے ہیں کہ ہم اسکریننگ کر رہے ہیں, ہم یہ کریں, بٹ یہ پھیلا کیوں؟ اس کے لیے پریونٹیو میجرز کیوں نہیں لیے گئے؟ کتنا ہی مشکل ہے یہ بات دیکھنا, ٹریک اینڈ ٹریس کرنا کہ چانڈکا ہاسپٹل میں 2024 میں یا ولیکا ہاسپٹل میں 2025 میں کیوں یہ آؤٹ بریک ہوا. آخر کوئی ایم ایس ہوگا, کوئی پروسیس ہوگا, وہاں پہ کوئی پرچیزنگ کرتا ہوگا شخص جا کے سرنجز کی, یا ڈینٹسٹری پروسیجرز کے تھرو پھیلا, یا پھر کسی اور ایکوپمنٹ کے تھرو پھیلا. ذمہ دار کو کب اس کٹہرے میں لایا جائے گا؟ دیکھیے جیسے میں نے آپ کو پہلے ہی بولا کہ ہم تسلیم کر چکے ہیں اس بات کو, ٹریٹمنٹ کا انتظام بھی شروع ہو چکا ہے, انکوائری کا پروسیس بھی شروع ہو چکا ہے. لیکن جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ گورنمنٹ جو ہے وہ سمبولک ریزگنیشنز پہ ایکچولی کام نہیں کر رہی. ایویڈنس کی بنیاد پہ یہ ذمہ داری اور اس کے مطابق یہ ایکشن لیا جائے گا بیسکلی. اور اس میں کتنا ٹائم لگے گا؟ obviously دیکھیں اٹس لانگ آن گوئنگ پروسیس. اوکے, یہ آپریشنل لیول پہ میں اس کو ایک سنجیدہ فیلئر ضرور کہہ سکتی ہوں, لیکن اس کو درست کرنا بھی اتنا ہی اور اس دوران یہ عملہ, یہ ہاسپٹل اسی طرح کام کرتے رہیں گے؟ سوری, اس دوران انکوائری کے دوران یہ ہاسپٹل کے عملہ اسی طرح کام کرتے رہیں گے؟ دیکھیے obviously انکوائری ہے, انکوائری میں جو فائنڈنگز آتی ہیں اس کے مطابق ہی انویسٹیگیشن ہوگی, اور جو بھی اسٹیپس اٹھانے پڑیں گے. بالکل جو نیگلیجنس, دیکھیں سندھ گورنمنٹ کی زیرو ٹالرنس نیگلیجنس ہے, جیسے کہ سعید غنی نے بھی اور سی ایم صاحب نے بھی نوٹس لیا ہے. ہر سسٹمیٹک ویکنس کا بھی جائزہ لینا بہت ضروری ہے. انسپیکشن اور انفیکشن کنٹرول سسٹم, اوکے, یہ تمام یہ فائنڈنگز اوکے ہمیں یہ سبق دیتی ہیں کہ ہمیں تمام ہیلتھ کیئر فیسلٹیز میں, انفیکشن کنٹرول سسٹمز میں ان کو زیادہ مضبوط بنانا چاہیے تاکہ آگے ایسا بالکل. ندا صاحبہ آپ صحیح کہہ رہی ہیں, تھینک یو سو مچ. صرف لیکن ذمہ داری قبول کرنا ہی کافی نہیں ہے, اعتراف کرنا ہی کافی نہیں ہے. جو لوگ ذمہ دار ہیں ان کو سامنے لایا جائے, ان کو کٹہرے میں لایا جائے, اور کیونکہ ظاہر ہے ان کی ذمہ داری ہے, وہ یہ اوتھ لے کر آتے ہیں کہ وہ جو میڈیکل پریکٹسز ہیں وہ اس پر اسی طرح عمل درآمد کریں گے جو ان کی ایجوکیشن کا پارٹ رہی ہے. اور یہاں پر زندگیوں سے کھیلا گیا ہے, معصوم بچوں کی زندگیوں سے کھیلا گیا ہے. اور ایک غلطی ایک بار ہوتی ہے, بار بار ریپیٹ ہو تو پھر وہ غلطی نہیں ہوتی, وہ پیٹرن ہوتا ہے, وہ ان کا طریقہ کار ہوتا ہے, وہ ان کا ریکارڈ ہوتا ہے. تو یہاں پر میں یہ حیران ہوں کہ ابھی تک صرف ذمہ داری کا تعین نہیں ہو رہا ہے. اور صدف آپ یہ دیکھیں کہ یہ یہاں پہ ہم بخار, نزلہ, زکام, کھانسی کی بات نہیں کر رہے, یہ ایک سیریس, بہت بڑی بیماری ایچ آئی وی ایڈز کی بات کر رہے ہیں. آن گوئنگ پروسیس ہے, اس آن گوئنگ پروسیس انکوائری, انویسٹیگیشن, ایویڈنس فائنڈنگ کے بیچ میں وہاں سے ولیکا ہاسپٹل میں روز ہوئے جا رہے ہیں کیسز رپورٹ. وہاں کل بھی 2 بچیوں میں, ایک باپ کے 3 بچوں کے اندر ایچ آئی وی ایڈز رپورٹ ہو گیا. اب کیا کرنا ہے ہماری یہاں پہ انویسٹیگیشن چلے جا رہی ہے, قراردادیں لکھی جا رہی ہیں, بل لکھے جا رہے ہیں, لیکن وہاں پر رپورٹس بھی, کیسز بھی رپورٹ ہوئے جا رہے ہیں. دس از سم تھنگ ویری الارمنگ. یہ آؤٹ بریک ہو رہا ہے, خدا نہ خواستہ ایپیڈیمک نہ آ جائے. دس از واٹ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ.